अस्सलाम वालेकुम नन्हे मुन्ने साथियों। जी हाँ, मैं अंकल सईद मोहम्मद सलीम जलाली हाजिर हैं लब्बैक किड्स लब्बैक चैनल के साथ। नन्हे मुन्ने साथियों, ये मुक़द्दस महीना, अल्लाह ताला का महीना, वो महीना जो साल में एक बार सबको नसीब होता है। इस महीने में जितनी भी इबादत की जाए वो भी कम है, जितनी दुआएं मांगे वो भी कम है। और रात दिन जो है वो दरवाज़े जो है आसमानों के खुले होते हैं। फरिश्ते इंतज़ार में होते हैं कि अल्लाह के कौन से वो बंदे हैं जो गिड़गिड़ा के मुझसे दुआएं मांगे। नन्हे मुन्ने साथियों, ये महीना गुजर रहा है, फिर उसके बाद रमज़ान मुबारक का इख्तिताम हो जाएगा। अब हमें जो है ये सोचना है कि इस मुक़द्दस महीने में हमने क्या पाया, क्या खोया। अपने साथ ही ये तो बेइंतहा ज़रूरी है। जब भी हम कोई काम करने जाते हैं या किसी मिशन पे जाते हैं तो फिर हम गौर फ़िक्र करते हैं कि हमें आगे चल के क्या करना है, क्या नहीं करना, किस तरीके से हमें वो कामयाबी नसीब होगी कि नहीं होगी, या खुदा न खास्ता कोई रुकावटें आ जाएंगी तो हम रुकावटों को किस तरीके से निकल के हम आगे फिर रास्ते को हमवार कर सकेंगे और आगे पहुंच सकेंगे। तो इसी तरीके से ये अल्लाह का महीना, इसमें जो हमें यही कि अल्लाह की रात दिन इबादतें करनी है, रोज़े रखने हैं, नमाज़ें पढ़नी है, कुरान मजीद उसकी किताब और हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो नाजिल हुई और उनकी वो सुन्नतें, उनकी वो अच्छी अच्छी बातें, कि अब ये भी हमें देखना है कि इस महीने में हमने क्या कुछ नेकी की और क्या कुछ हमने पाया और खोया। जायज़ा लेना बहुत ज़रूरी होता है नन्हे मुन्ने साथियों। अभी आप छोटे हैं, अभी आप छोटे हैं। अगर आपने अभी से ये नहीं सोचा तो फिर आगे चलकर किस तरीके से आप पिरानी करेंगे। ये तो गौर फिक्र करने तो हम सबका फ़र्ज़ है, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान हैं। मुसलमानों के ज़िम्मे जो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुन्नतें बताई, काम बताए और अच्छे अच्छे वो बातें बताई, वो बातें अच्छी अच्छी सिखाई, हम यानी उस पर कहाँ तक अमल कर रहे हैं और कहाँ तक नहीं कर रहे, ये हमें सोचना है। नहीं तो हर तरफ आस पास सब एक अफरा तफरी का आलम, झूठ, फ़रेब, धोखाधड़ी, हराम कमाई, एक दूसरे को धोखा देना, एक दूसरे को मारना, झगड़ना, लड़ाई करना, यानी कि इसके अलावा तो और कुछ नज़र नहीं आता। तो नन्हे साथियों, ये हमें महीना सब नेकी सिखाता है, अच्छा रास्ता हमें बताता है। अब वो रास्ता जो अल्लाह ताला ने जन्नत और दोज़ख जो बनाई है वो किस लिए बनाई है? हमारे पैगम्बर हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मेराज पे गए, जहाँ वो सब कुछ देख कर आए और उन्होंने सब कुछ बयान भी दिया कि जन्नत क्या है, दोज़ख क्या है। तो हम तो यही चाहेंगे कि अल्लाह ताला अल्हम्दुलिल्लाह जितने मुसलमान हैं वो सब अच्छे अच्छे काम करें, नेक काम करें और वो जन्नत में जाए। दोज़ख में तो कोई नहीं चाहेगा कि हम दोज़ख में जाएं। दोज़ख के अज़ाब से अल्लाह ताला बचाए। वो सूरज में बसते हैं कि हम अल्लाह की इबादतें कर रहे हों, नमाज़ें पढ़ रहे हों, अच्छे अच्छे काम कर रहे हों और हलाल रिज़्क़ जो है वो खा रहे हों, किसी को धोखा ना दे रहे हों, किसी के साथ ग़ीबत ना कर रहे हों, किसी के साथ लड़ रहे नहीं हो, झगड़ ना रहे हों आप। बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो वो दोज़ख, वो जहन्नम जो आखिरी अशर है ना, जो आपका ये है जहन्नम से निजात, इसी को कहते हैं कि जब कोई काम अच्छा नहीं करेगा तो वो आग के आग शोले, यानी वो जूते उसको पहनाए जाते हैं, वो उसको शूज़ पहनाए जाते हैं जो आग के बने होते हैं। अल्लाह माफ़ फरमाए। वो आग के जो बने होते हैं जब उसको पहनाए जाते हैं तो वो चीखता चिल्लाता है वो बंदा जो गुनहगार होता है, और फिर वो सारी भाप, उसकी गरम गरम शुआएं सब सर के ऊपर से निकलती है, सर के ऊपर से। अल्लाह ताला से अजाब से बचाए कि वो जूते जो जिसमें अंगारे हैं, शोले हैं, आग है, वो पहनाए जाते हैं और फिर उसके बाद उसके शोले दिमाग के ऊपर से, सर के ऊपर से वो निकल रहे होते हैं। तो क्या होता है, किस तरीके से चीखता और चिल्लाता है, यह अजाब है, वो जहन्नम, जहन्नम की आग।
اور یہی نہیں، وہ جو غیبتیں کرتے رہے اور بہت برے کام کرتے رہے، کبھی زبان پہ کام نہیں رہے اور بہت کچھ کیا، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دیکھا کہ وہ شخص کی زبان باہر نکلتی، پھر اسے کینچی سے کاٹ دی جاتی تو وہ چیختا چلاتا اذیت سے، پھر وہ زبان واپس آتی، پھر کینچی سے اس کی زبان کو کاٹا جاتا، پھر وہ بلبلا کے چیختا چلاتا. کتنی اذیت ہے دوزخ میں، کتنی اذیت ہے ننھے بڑے ساتھیوں. وہ شخص جو حرام کی کھاتے ہیں، پیٹ پھولا ہوا ہے، بڑا ہوا پیٹ ہے، اور بڑے بڑے مگرمچھ، سانپ اور وہ بچھو اسے ڈس رہے ہیں، پیٹ میں ڈس رہے ہیں، وہ چیخ رہا ہے چلا رہا ہے، پھر پیٹ صحیح ہوتا ہے، پھر پیٹ پھٹ جاتا ہے ڈر کر کے، پھر وہ بچھو مارتا ہے. اللہ ہمیں عذاب سے بچائے. ہمیں رات دن اللہ تعالیٰ سے معافیا مانگنا، توبہ کرنی ہے، رات دن معافیا مانگنی ہے، بخششیں مانگنی ہے. یہ مہینہ کس لیے آیا؟ کہ ہم چاہیں گے کہ جہنم میں جائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس جہنم سے بچائے. کون جنت میں نہیں چاہے گا؟ جنت کی 8 دروازے، اور روزدار اس دروازے سے داخل ہوگی جو ریحان دروازہ کہلاتا ہے. 8 دروازوں کا بھی پتہ ہے بچوں فاصلہ کتنا ہے؟ ہزاروں کا فاصلہ ہے. اتنی بڑی جنت ہے، لاکھوں کا. ایک دروازہ دوسرے دروازے سے اتنے بڑے بڑے فاصلے پہ ہے. وہ جنت جہاں دودھ کی نہریں تو پانی کی بھی بہتی ہے. مگر آپ نے دیکھا ہے یہ اللہ کا کتنا کرم و شکر ہے، جب ہم عمرہ کرنے جاتے ہیں اور حج کرنے جاتے ہیں تو آب زمزم ہمیں نصیب ہوتا ہے. آب زمزم ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں تو کتنی راحت ملتی ہے ہمیں، کتنی شفاعت اس کے اندر. تو جننے والے ساتھیوں، وہ ندیاں دودھ کی، ایسے ایسے پھل جو ہم نے دنیا میں کھائے تو ہیں، اور بہت سے ایسے پھل جو ہمیں نصیب نہیں ہوئے، وہ پھل آج بھی ہیں. جنت ایسے پھل ملیں گے. ننھے میرے ساتھیوں، وہاں تو کیا کچھ نہیں ملے گا، سکون ہی سکون. صرف کیا ہے، تسبیحاں ہوں گی. اللہ کی تسبیح، آج بھی جتنے فرشتے ہیں سب وہ اللہ کی تسبیح کرتے ہیں، اللہ کی عبادتیں کرتے ہیں، اللہ کا حکم جو بھی ہوتا ہے وہ بجا لاتے ہیں. ہزاروں کروڑوں تعدادوں میں فرشتے ہیں، ہر فرشتے جو ہے اپنے اپنے کام پہ ماہور ہے. میرے ساتھیوں، جنت دوزخ، اور ہم جو ہے اس چیز کو فراموش کرتے جا رہے. اس دنیا میں کیوں کرتے جا رہے؟ اس کی وجوہات ہیں. آپ ابھی سے ہوشیار ہو جائیں، ابھی سے سنبھل جائیں. ابھی آپ چھوٹے ہیں، ننھے ہیں، بچے ہیں، اور آپ کی والدہ نے، بڑوں نے قرآن مجید آپ کو پڑھوایا یا نہیں پڑھوایا، پڑھوانا چاہ رہے ہیں تو ضرور آپ اس کو پڑھیں. ترجمہ بھی اس کے اندر موجود ہے. حافظ قرآن بھی پڑھیں آپ. قرآن ہی یہی ہے، شفاعت ہماری کرے گا قیامت والے دن. قرآن کہے گا ہاں اس نے مجھے پڑھا. رات دن یہ ہماری انگلیاں، ہماری آنکھیں، ہماری ناک، ہمارا منہ، ہمارے پاؤں، سب کچھ جب حساب کتاب ہوگا نا آخرت میں، تو یہ آپ یہ نہیں سوچئے گا کہ کوئی بات ہوگی تو میں فوراً ہی کہہ سکوں گا. نہیں، اس وقت ساری چیزیں جو ہے کچھ آپ نہیں کہہ سکیں گے، خود ہی جواب دے دیں گے. آپ نے جو کچھ بھی دنیا میں کیا ہے اس کا جواب یہ آپ کے پورا جسم، آپ کی روح وہ جواب دے ہوگی. جبھی تو کہتے ہیں یہ قرآن مجید یہ آپ کو شفاعت آپ کی کرائے گا. نمازیں آپ کی گناہ بخشوائیں گی، نمازیں آپ کو جنت میں لے جائیں گی، اچھے اچھے کام وہ آپ کو جنت میں لے کے جائیں گے. یہ ساری چیزیں جو سیدھا راستہ ہمیں جنت کا دکھاتی ہیں. شیطان رمضان مبارک ختم، شیطان آزاد، لیکن اس کی سوچیں ہمارے دماغوں میں، دلوں میں اتنی رس بس گئی ہے کہ ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ نماز پڑھیں تو ہمیں یہ نہیں یاد رہے گا کہ ہم نماز کس کے لیے پڑھ رہے ہیں. اللہ ہمارا دیکھ رہا ہے ہم کو. سب کچھ بھول جاتے ہیں، خیالات ہمارے وہیں ہوتے ہیں باہر کے، آج یہ کرنا وہ کرنا، وہاں جانا یہ کرنا، اس کے ساتھ فلانا دوں کا. یہی تو کیسے نماز ہوگی؟
یہ فرشتے نا یہ دو، دائیں طرف اور بائیں طرف، غور کریں، سوچیں، فرشتے موجود ہیں ہر وقت. یہ نہیں سوچیں کہ رات ہم سو جائیں گے فرشتے چلے جاتے ہیں خود بھی سونے. نو ایسا نہیں سوچیے گا. فرشتے سونے نہیں جاتے ہیں. فرشتے تو رات دن ہوتے ہیں میرے ساتھیوں. ہر وقت نہ انہیں نیند آتی ہے، نہ اونگ آتی ہے، نہ یہ کھانا کھاتے ہیں، نہ یہ پانی پیتے ہیں. یہ صرف اللہ کی